बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए और आपकी फ़ैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। मैं हूँ रेहाना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, हमारी जो है वो रोती कुकड़ी जो थी, उनके रोने शोर मचाने अंडे देने के बाद जो है, और उनके जितने लोग थे उन्होंने अंडे भी जाके मार्केट में बेच दिए। काफ़ी ठंडी पड़ गए थे जी, क्योंकि उनके अंडे को ले नहीं रहा था, क्योंकि अंडे थे ख़राब, और ख़राब अंडे आपको पता है कि कोई लेता नहीं है। और जब एक दफ़ा अंडे ख़राब मिलना शुरू हो जाएँ तो फिर दोबारा उस दुकान का रुख भी कोई नहीं करता। तो जी उसको जब ये पता चला कि भाई अब तो इनकी कोई बात की वैल्यू रही नहीं है, तो उन्होंने मार्केट में एक और जो है कुकड़ी मुतारिफ़ कराई है जी, जिसका नाम है हीरा मानी। हीरा मानी को भी जो है वो मार्केट में मुतारिफ़ करा दिया गया है। कल उनकी एक पोस्ट पहले कराची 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 करती रही, बारिश बारिश करती रही, और उसके बाद अचानक से एक छोटी सी पोस्ट लगा दी जिसके अंदर उन्होंने ज़हीर और दुआ के लिए बड़ी दिल से दुआएं की कि अल्लाह से मेरी बेतहाशा दुआ है कि ये दो दिल कभी जुदा ना हों और ये साथ ही रहें। तो यहाँ बहुत सारी चीज़ों को वाइंड अप करके मैं हीरा मानी से एक सवाल पूछना चाहती हूँ कि बीबी, आपको अगर पता नहीं है और आपने अभी तक कुछ चीज़ देखी नहीं है और आपको पता ही नहीं है, और किसी ने आपको ठीक ठाक पैसे दे दिए और कहा कि यार एक पोस्ट लगा दें ये वाली, तो बड़ी मेहरबानी होगी, और आपने फट से लगा भी दिया। मैं आपसे कहती हूँ आप मेरे साथ आएँ, इंटरव्यू करें, मुझे अपना एक इंटरव्यू रिकॉर्ड करा दें ताकि मैं आपसे पूछ सकूं कि आपने ये किस बेस पे कहा। यहाँ कौन सी मोहब्बत आपको नज़र आ रही है, यहाँ पे कौन सी ऐसी लाजवाल मोहब्बत है जिसके लिए जो है वो इस चुसे हुए आम ने बच्ची को दाता दरबार फेंक दिया। ठीक है, आज तक जो भी झूठ कहा वो सब दुआ ज़हरा के मुँह से कहलवाए गए, एक एक चीज़ का इल्ज़ाम दुआ ज़हरा के ऊपर लगाया गया। शुरू से लेके आखिर तक पूरी कहानी इन्होंने दुआ ज़हरा पे डाली, अपने आप को सेव किया हुआ है। हत्ता कि जिस दिन दुआ ज़हरा की बाजियाबी होनी थी इनके पास से, उधर भी उनको जो है वो दाता दरबार फेंक दिया गया। ये होती है मोहब्बत, इसे कहते हैं मोहब्बत। भाई मोहब्बत के दावेदार तो बहुत देखे हैं। अच्छा, यहाँ पर एक और बात, बहुत सारे लोगों ने कहा कि भाई यहाँ पे वही रोती कुकड़ी जो है उसने कहा था कि भाई दुआ बड़े ऐश में रह रही है, बड़े आराम में रह रही है। तो आप बताएं भाई कौन सा ऐश था, कौन सा आराम था। इसी तरह आज अगर हीरा मानी इस शादी को, इस नाम निहाद शादी को, जो कि शादी थी ही नहीं, जिसमें निकाह खां अपने मुंह से कह रहा है कि मैंने तो निकाह पढ़वाया ही नहीं, ठीक है, गवाह कह रहा है मैंने तो गवाही दी ही नहीं, तो ये जब निकाह पढ़वाया ही नहीं, निकाह गवाह ने गवाह दिया नहीं, तो किस किस्म की शादी थी ये? तो वो मुझे लग रहा है कि जिस तरह से आपको ड्रामों में बैठ के ड्रामा करती हैं और फिर शायद आपको घर जाके एहसास होता है मेरे ख्याल में, जब आप दुल्हन बनती हैं किसी के लिए, तो वहाँ पर जब वो काजी जो है वो उन्हें कबूल कबूल कहते हैं, तो उसके बाद आप शायद उन्हीं के साथ रुखसत हो जाती हैं जी। ठीक है, मुझे कुछ ऐसी फ़ील आया कि शायद आप वहीं से चली जाती होंगी और इस तरह से आप समझते होंगे शायद ये शादी है। तो भाई यहाँ पर जो है बहुत सारे सवालों ने जो है वो जन्म ले लिया हीरा मानी के इस छोटे से पोस्ट ने, क्योंकि देखिए इनके 5 से 6 मिलियन सब्सक्राइबर होते हैं। ठीक है, टीवी पर जब ये आते हैं तो इनको बहुत ज़्यादा देखने वाले मर्द नहीं होते, इनके ड्रामे देखने वाली बच्चियां होती हैं और ख़वातीन होती हैं, घरेलू ख़वातीन। अब यहाँ पर आप देखो, ख़वातीन का तो कोई मसला नहीं है, ख़वातीन मैच्योर होती हैं, उन्हें अक्ल होता है कि ड्रामा चल रहा है, यहाँ पर ये प्यार मोहब्बत की बातें, और साली दामाद के साथ वो इसके साथ कुछ तरह का गन दिखाते हैं ये लोग अपने ड्रामों को चटपटा करने के लिए। तो वहाँ पे बैठी जो ख़वातीन होती हैं, हमारी एज की जो ख़वातीन होती हैं, जिनके बच्चे होते हैं, वो मैच्योर होती हैं, उन्हें पता होता है कि ये सब ड्रामा है, नकली है, आम ज़िंदगी में ऐसा नहीं होता। मगर यही ड्रामे बहुत ज़्यादा 10 से लेके 18 साल तक की जो कम उम्र बच्ची हैं, इसलिए ये एज फिगर मैं आपको इसलिए बता रही हूँ, ये होती है कच्चा दिमाग। ठीक है, इनके दिमाग पुख्ता नहीं होते, इनको नहीं समझ होती कि ये चीज़ रियल है या ये नहीं है, ये फेक है, उन्हें ये समझना नहीं होता। वो जिस तरह का ड्रामा देख रहे होते हैं प्यार मोहब्बत में, भाई हीरो मरा जा रहा है और हीरोइन मर रही है और एक शादी हो जाती है, बीच में समाज की दीवार खड़ी होती है, माँ होते हैं, दादी होती हैं, रिश्तेदार होते हैं, उनको गिरा के भाई शादी हो जाती है। भाई शादी हो जाती है, शादी के बाद क्या, आगे की लाइफ कैसी टफ़ है, आगे कितनी सारी माशरे को, उसी कपल ने माशरे को भी फेस करना होता है, 10 चीज़ें, तो ये छोटी बच्चियों को पता नहीं होता। तो इस तरह की एक्टर को क्यों हायर किया जाता है? इसलिए किया जाता है कि उन बच्चियों को, हमने पहले दिन से कहा, दुआ ज़हरा का केस जो है ये पाकिस्तान में एक फंडिंग की गई है चाइल्ड मैरिजेस को लेकर, कि बच्चियां घरों से भागे, उनको लगे कि अगर हम किसी को पसंद करते हैं, हम शादी करना चाहते, तो हमारे माँ बाप आग उठा के देखे भी ना, हमारे माँ बाप ये पूछने का राइट भी नहीं हमारे माँ बाप के पास कि आप किससे शादी कर रहे हैं। बस आपने आके घर में कह दिया मैंने इस लिडो खेलने वाले के साथ शादी करनी है, आगे से चुसा हुआ आम निकले या फटा हुआ ढोल निकले, बस मैंने इससे ही शादी करनी है, और माँ बाप तैयार हो जाए। तो ये चीज़ जो है, ये हीरा मानी साहिबा जो है ना, वो इसकी हिस्सा बनी है।
اور بہت سارے کامنٹ، کچھ کامنٹ میں یہاں پر لگانے کی کوشش کروں گی، بے انتہا شک کامنٹ میری ویڈیو پر آئے جس میں لوگوں نے شیم شیم ہیرا مانی کے ہیش ٹیگ لگائے، بہت سارے لوگوں نے اس کو کنڈیم کیا۔ بہترین بات ہے، ان لوگوں کو کنڈیم کرنا چاہیے۔ یہ شیم لیس لوگ ہیں، یہ چیپ لوگ ہیں، یہ گھٹیا لوگ ہیں، یہ گھٹیا لوگ ہیں۔ انہیں کیا پتہ شرافت کیا ہوتی ہے، انہیں کیا پتہ انسان کی غیرت کیا ہوتی ہے، معاشرے میں انسان کی اقتدار کیا ہوتا ہے، خاندانی لوگ کیا ہوتے ہیں، انہیں کیا پتہ۔ آدھا ننگا جسم لے کے بے ڈھنگے طریقے سے یہ روڈوں پر گھومنے والی، یہ شوز پہ جانے والی، انہیں کیا پتہ کہ شرافت کس چڑیا کا نام ہے، انہیں نہیں پتہ۔ یہ بے حیا ہیں اور یہ بے حیائی کو پرموٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کی طرح کے لوگوں کو پردے دار اور اچھی خواتین ہی منہ توڑ جواب دیں گی۔ یہ وہی لوگ ہیں جو معاشرے میں میرا جسم میرے مرضی کر کے نمودار ہوئے تھے، یہ وہ گٹر کے کاکروچ ہیں جو معاشرے میں نکل کر آتے ہیں اور باتھ روموں سے اور کسی بھی گندی جگہ سے نکلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ان کو صرف ایک چیز ہے جو ختم کر سکتا ہے، وہ ہے کنگ پاور، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی اسپرے والا جیسا پاور ہوتا ہے نا، جیسے ہم کیڑے مکوڑوں کو مار دیتے ہیں، چپل اٹھاتے ہیں اور مار دیتے ہیں، تو ان کو اسی طرح سے اسی لینگویج میں ان کو مارنا پڑے گا کہ جس طرح کی یہ ڈیزرو کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ گندی لینگویج اسی طرح کے لوگوں کو ڈیزرو کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ چپل سے مارتے ہیں نا آپ کاکروچ کو یا کیڑے مکوڑے کو، پھول سے تو نہیں مارتے، یا آپ کس طرح سے مارتے ہیں؟ آپ چپلوں سے مارتے ہیں، وائپر سے مارتے ہیں، جھاڑو سے مارتے ہیں۔ تو دنیا میں جب ہماری عام زندگی میں اس طرح کے کاکروچ اور کیڑے مکوڑے جب نکل کر آتے ہیں اور اپنی طرف سے کچھ بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور معاشرے کو گندگی سے بھرنے کی کوشش کرتے ہیں نا، یہ گند ہیں، جب نالیوں سے نکلتے ہیں تو گندی ہوتے ہیں، تو ان گند کو مارنے کے لیے بھی آپ نے بڑی زبردست طریقے سے چپل سے ان کی چترول کرنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ ان کو سمجھ میں کوئی نہیں آنی ہوتی ہے بات۔ تو میرے خیال میں ہمارے جو لوگ ہیں انہوں نے اس کو بڑی بری طرح سے کنڈیم کیا ہے، اور گوگا گینگ جو بھی ظہیر کے پیچھے گینگ ہے، اور انہوں نے جو ہے بڑی پیسے لگا دی ہیں جی، بڑی فنڈنگ کر دی ہے، کیونکہ ان لوگوں کو جو دیکھنے والے ہیں وہ چھوٹی بچیاں اور خواتین ہیں، اور ان کا ٹارگٹ یہی ہے۔ وہ چاہتے ہیں ہمارے معاشرے میں ہر گھر میں بغاوت ہو، چھوٹی چھوٹی بچیاں گھروں سے بھاگیں، لڑکوں کو پسند کریں۔ میں پہلے دن سے کہتی ہوں یہ جو ٹک ٹاک ہے، سنیکس ویڈیو ہیں، یہ پلیز اپنے گھروں میں اپنے موبائلوں سے اس خناس کو نکال دیں۔ یہ آپ کے بچوں کو خراب کر رہے ہیں۔ اس کے اندر چھوٹے بچیوں کو دکھایا جاتا ہے کہ چھوٹی سی 1 سیکنڈ کی، 2 منٹ 3 سیکنڈ کی ویڈیو بنانی ہے، لاکھوں پیسے ملیں گے، لوگ آپ کو پسند کریں گے، آپ کے فالوورز بڑھیں گے۔ ہم جیسے لوگوں کے اور چھوٹے بچوں کے فالوورز میں فرق ہے، ان کی سوچ چھوٹی ہے۔ وہ جب اس طرح سے دیکھتے ہیں یار ہمیں 1000 بندے نے فالو کر لیا، ہمیں 2000 بندے نے فالو کر لیا، تو پھر ان کا دماغ بہت کچھ اور بدل جاتا ہے۔ انہیں یہ نہیں پتہ کہ جس لمحے آپ کو کچھ ہو گیا تو ان میں سے 200 فالوور میں سے کوئی بھی آپ کو پوچھنے بھی نہیں آئے گا، آپ کے ساتھ کچھ برا ہو جائے گا تو کوئی بھی نکل کے نہیں آئے گا، آئیں گے وہی آپ کے خاندان والے۔ تو یہ چیز ہے اپنی پلیز میں تمام پیرنٹس سے ریکویسٹ کروں گی، سب سے پہلے یہ ٹک ٹاک اور سنیکس ویڈیو کو نکال دیں۔ میں اپنی گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز اس کے اوپر کوشش کریں اس کو بین کرنے کی۔ پاکستان میں بیچ میں بین ہو گیا تھا، پھر اوپن ہو گیا، یہ بڑی گند ہے، یہ بڑا ایک گند ہے، اس کو روکیں۔ اور اس طرح کے لوگ ہیرا مانی ٹائپ کے لوگ اور یہ جو 3rd کلاس یوٹیوبر ہے، اس طرح کے لوگوں کو ان کو جو ہے وہ چپل سے کس طرح مارتے ہیں یہ ہمیں اچھی طرح سے آتا ہے۔ تو آپ پریشان نہیں ہو، آپ نے بھی جو ہے وہ ان کو ہیش ٹیگ کرنا ہے، ان کو ٹیگ کرنا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ آپ ان کے اس ایک چھوٹے سے پوسٹ سے جو ہے وہ کتنا ہرٹ ہوئے ہیں، اور آپ نے طاقت دکھانے تاکہ آئندہ کسی اور ایکٹر کی ہمت نہ ہو کہ وہ آ کر ہمارے معاشرے میں کسی بھی غلط چیز کو سپورٹ کر سکے۔ تو آپ نے اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھنے ہیں۔ مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔